डॉक्टर हुए ना। तो मेरे भाई, जब हमारे बच्चों का दिमाग खराब हो जाए और वो हमें कह दे कि तुम्हारा दिमाग खराब है, उससे पहले पहले अपने बच्चों को बचाएं ताकि उनका दिमाग खराब ना हो जाए। वरना जब उनका दिमाग खराब हो गया तो फिर उन्होंने इस तरह कहने में कोई तरद्दुद का मुजाहरा नहीं कर। अपनी औलाद पे तरस कर दुनिया में सुकून का जरिया हम कब्र में होंगे, हमारी औलाद के अमाल पीछे से हम तक पहुंचते रहेंगे, हमारे लिए निजात का जरिया। मक्का मुकर्रमा में जन्नतुल मुअल्ला कब्रिस्तान में एक बुजुर्ग एक दरख्त के नीचे लेटे हुए थे। वो फरमाते हैं कि दोपहर का वक्त था, मैंने अजीब ख्वाब देखा। कब्रिस्तान के मुर्दे कब्रों से निकले हुए ऐसी टूली की शक्ल में बैठे हुए थे। मैं भी वहां जाके खड़ा हो गया। थोड़ी देर बाद एक और बंदा आया, दूर खड़े होके उसने ऐलान कर दिया कि ओ लोगों, अपना अपना हिस्सा वसूल कर लो। चुनांचे जितने लोग थे सारे एक तरफ को भाग पड़े। उनमें से एक बंदा वहीं बैठा हुआ था, वो नहीं गया। मैं उसके पास गया, मैंने कहा ये लोग कहाँ चले गए। उसने जवाब दिया कि कब्रिस्तान में कोई बंदा आता है, दरूद शरीफ पढ़ लेता है, सूरत इखलास पढ़ लेता है, सूरत फातिहा पढ़ लेता है, उसका सवाब कब्रिस्तान के मुर्दों को बख्शता है। फिर ये आने वाला जो बंदा ऐलान कर रहा था ये फरिश्ता है। ये फरिश्ता आता है, ऐलान करता है कि वो लोगों, अपना अपना हिस्सा वसूल कर लो। वो जो किसी ने सवाब बख्शा है उसमें से अपना हिस्सा वसूल कर लो। तो ये लोग अपना हिस्सा वसूल करने के लिए भाग पड़ते हैं। तो मैंने उनसे पूछा कि आप क्यों नहीं गए, आप क्यों नहीं गए। उसने कहा मुझे जरूरत ही नहीं है। मैंने पूछा आपको सवाब की जरूरत नहीं है। कहने लगा मुझे जरूरत नहीं है। मुझे बात समझ नहीं आई। मैंने दोबारा पूछा तो कहने लगा कि मुझे सवाब की जरूरत नहीं है क्योंकि मेरा एक बेटा हाफिज कुरान है। मेरा एक बेटा हाफिज कुरान है, वो पूरा दिन कुरान पढ़ता है। उनकी दरसगाह में जितना शागिर्द जितना कुरान पढ़ लेते हैं वो सारा सवाब मेरे बेटे के खाते में, और मेरे बेटे का सारा सवाब मेरे खाते में लिख दिया जाता है। मुझे रोजाना थोक के हिसाब से इतना सवाब मिलता है कि परचून के सवाब के लिए भागने की जरूरत ही महसूस नहीं करता। एक एक बेटा, मैं कहता हूं ये इतना सादतमंद तबका है। यकीन करे एक बच्चा पूरे खानदान के लिए बख्शिश का जरिया बन सकता है। ये 10 बंदे हैं ना कि 10 बंदों की सिफारिश करनी है, ये तो कम अज कम की बात है कि कम अज कम 10 बंदों की सिफारिश करेंगे। वरना ये जितना ज्यादा दीन की खिदमत करेंगे उतना ही ज्यादा मरहूमीन को सवाब मिलता रहेगा। कारी मोहम्मद तैयब साहब रहमहुल्लाह दारुल उलूम देवबंद के मोहतमिम थे। वो फरमाते हैं कि जब मैं हाफिज बना तो मेरे वालिद साहब ने मुझे बुलाया, फरमाया कि बेटा मोहम्मद तैयब, आप हाफिज बन गए हैं तो आप बाद में आलिम बन जाएंगे, फिर आप शेखुल हदीस बन जाएंगे, फिर आप शेखुल इस्लाम बन जाएंगे, पता नहीं फिर आप क्या कुछ बनेंगे। लेकिन याद रखें, आपका आलिम बनना, शेखुल हदीस बनना, मुफ्ती बनना, ये सब कुछ आपकी अपनी जात के लिए है। और मैं आपको बताऊं कि मैंने जो आपको हाफिज बनवाया है ये अपनी जात के लिए बनवाया है। मैंने पूछा अब्बू क्या मकसद है। कहने लगे बेटा मुझे अपने अमाल पर कोई एतमाद और भरोसा नहीं है। इतनी बात है कि मैं समझता हूं कि मुमकिन है आप कुछ तिलावत कर लेंगे, कुछ आपके नेक अमाल होंगे जो मेरी मगफिरत का जरिया बन जाएंगे। फिर मुझे फरमाया कि बेटा मेरी एक वसीयत सुन ले कि जब वालिदैन फौत हो जाते हैं तो औलाद उनको जल्दी भुला देती है। बेटा मुझे भुलाने में जल्दी नहीं करनी, मुझे भुलाने में जल्दी नहीं करनी। फिर फरमाते हैं कि अल्हम्दुलिल्लाह मैंने अपने वालिद को भुलाने में जल्दी नहीं की है। मेरे वालिद आज से 30 साल पहले फौत हो चुके हैं। इन 30 सालों में एक दिन भी ऐसा नहीं गुजरा कि मैंने अपने वालिद के लिए मगरिब के बाद अव्वाबीन की नमाज में एक पारा कुरान मजीद की तिलावत न की हो। फरमाया
کہ گرمی ہو سردی ہو، سفر ہو حضر ہو، بیماری ہو صحت ہو، مغرب کی نماز کے بعد اوابین کے نفلوں میں ایک پارہ تلاوت اپنے والد کے لیے میرا روز کا معمول ہے۔ پھر میں نے حساب لگایا کہ قاری محمد طیب صاحب رحمۃ اللہ علیہ نے اپنے والد کے لیے 30 سالوں میں صرف اوابین کی نماز میں 365 مرتبہ قرآن پاک ختم کیا تھا۔ یہ تو صرف اوابین کی بات ہے نا، اس کے علاوہ جو باقی اوقات میں وہ قرآن پڑھتے ہوں اور مختلف اعمال کا ایصال ثواب کرتے ہوں، خود پہ قاری صاحب کی اپنی خدمات جو والد کے لیے صدقہ جاریہ، بندہ حیران ہو جاتا ہے کہ یہ کتنے سعادت مند لوگ ہوتے ہیں جن کی آنکھیں تو بند ہو جاتی ہیں لیکن پیچھے سے ملنے والا اجر بند نہیں ہوتا۔ آپ نے کبھی غور کیا ہے ہمارے اس سرزمین میں جو استاد پڑھاتے ہیں، قاری صاحب پڑھاتے ہیں، تو ایک درسگاہ میں ایک استاد کے پاس کم از کم 30 بچے ہوتے ہیں۔ بعض درسگاہوں میں 40 بھی ہوتے ہیں، بعض میں 50 بھی ہوتے ہیں، بعض اتنے باہمت قاری ہوتے ہیں ایک ایک استاد کے پاس 60-70 بچے بھی ہوتے ہیں، لیکن 30 تو کم از کم ہوتے ہیں نا۔ اب میں 30 کی بات کرتا ہوں، وہ کم از کم کہ اگر ایک استاد کے پاس 30 بچے پڑھتے، حضرات حفاظ قرآن علماء موجود ہیں کہ صبح سے لے کے شام تک یہ بچے جب قرآن پڑھتے ہیں، اگر حساب لگایا جائے تو ایک بچہ پورے دن میں کم از کم 10 پارے تلاوت کرتا ہے۔ اگر وہ 10 پارے تلاوت کرے تو 30 بچے ہوں تو یہ 300 پارے بن جاتے ہیں، اور 300 پاروں کا معنی یہ ہے کہ 10 مرتبہ قرآن پاک ایک درسگاہ میں کم از کم ختم ہوتا ہے۔ اگر 10 مرتبہ ختم ہوتا ہے تو گویا کہ یہ روزانہ 10 مرتبہ قرآن پاک ختم کرنے کا ثواب استاد کے کھاتے میں، اور استاد کا وہ ثواب والد مرحوم کے کھاتے میں یا دادا یا والدہ کے کھاتے میں۔ وہ بندہ کتنا خوش قسمت ہوگا کہ وہ قبر میں آرام سے لیٹا ہوا ہے اور روزانہ 10 مرتبہ قرآن پاک ختم کرنے کا ثواب ان کو پہنچ رہا ہے۔ کیوں ہم اپنی پر ترس نہیں کھاتے؟ کیوں ہم اپنی اولاد کی خیرخواہی نہیں کرتے؟ اپنی اولاد کو قرآن کا حافظ بنائیں، قاری بنائیں۔ آپ کہتے ہیں فائدہ کیا ہے؟ فائدہ کیا ہے؟ میرے بھائی، ہم مسلمان نہیں ہیں، ہمارا آخرت کا عقیدہ نہیں ہے۔ فائدہ مسلمان بھی یہ بات کرتا ہے کہ حافظ بنانے کا کیا فائدہ؟ ہاں، جو بندہ آخرت کو نہیں مانتا وہ تو یہ کہہ سکتا ہے، لیکن جو بندہ آخرت کو مانتا ہے، قرآن مانتا ہے، حدیث مانتا ہے، وہ کیسے کہتا ہے کہ حافظ بنانے کا کیا فائدہ؟ یا تو اس کا آخرت پر ایمان نہیں ہے، یا اگر ایمان ہے تو پھر یہ بات غلط ہے۔ ہمارا یہ عقیدہ ہے کہ جب یہ آنکھیں بند ہو جائیں گی تو ایک اور جہان نظر آئے گا، اس جہان میں پتہ چلے گا کہ حافظ بنانے کا کیا فائدہ نکلا۔ میرے بھائیوں، اس وقت سورج ہم سے کروڑوں میل دور ہے، کروڑوں میل دور ہے، لیکن جون جولائی کا مہینہ ہوتا ہے، دھوپ کی گرمی شدید ہوتی ہے، سورج اپنی جوبن پہ ہوتا ہے۔ دن کو 12 بجے 1 بجے کوئی بندہ 5 منٹ کے لیے دھوپ میں کھڑا ہو جائے، اس کو پتہ چل جائے گا کہ گرمی کیا ہوتی ہے، اور کروڑوں میل دور سے سورج کیا آگ برسا رہا ہوتا ہے، کروڑوں میل دور سے آگ برسا رہا ہوتا ہے۔ کبھی 1 منٹ کے لیے ننگے فرش پہ کوئی بندہ جوتوں کے بغیر کھڑا ہو جائے، اس کو اندازہ ہو جائے گا کہ گرم زمین پہ کھڑا ہونا کتنا دشوار ہے۔ اس وقت تو یہ اتنا دور ہے، لیکن ایک دن وہ بھی آنے والا ہے کہ سورج ہم سے کروڑوں میل دور نہیں ہوگا، لاکھوں میل دور نہیں ہوگا، سینکڑوں میل دور نہیں ہوگا، سورج ایک نیزے کے برابر آ چکا ہوگا، ایک نیزے کے برابر۔ پوری زمین پیتل کی بنی ہوئی ہوگی، آگ کے انگارے کی طرح سرخ ہوگی، سورج آگ برسا رہا ہوگا۔ اس وقت ہم نے حشر کے میدان میں کھڑا ہونا ہے۔ پورے حشر کے میدان میں عرش کے سائے کے علاوہ ایک بالشت کے برابر بھی سایہ نہیں ہوگا۔ وہاں پہ کھڑا ہونا ہے، 5 منٹ کے لیے نہیں، 5 سالوں کے لیے نہیں، 500 سالوں کے لیے نہیں۔ قرآن مجید اس بات پہ گواہ ہے کہ قیامت کا ایک دن 50,000 سالوں کے برابر ہے۔ 50,000 سال، اتنا لمبا دن، وہاں ہم سب نے کھڑا ہونا ہے۔ اس شدت کے عالم میں کتنے ایسے خوش قسمت نوجوان ہوں گے جب ان سے کہا جائے گا کہ جنت میں چلے جاؤ،
वो कहेंगे अकेले, हमने अकेले तो नहीं जाना, हमारे साथ वो वादा किया गया था 10 बंदों को अपने साथ लेके जाओगे, वो वादा पूरा कर दिया जाए। तब उनको कहा जाएगा जाओ हशर के मैदान में, जिनको तुम चाहो अपने साथ जन्नत में ले जाओ। फिर ये इधर उधर भाग रहे होंगे, पता नहीं मेरे अब्बू किधर होंगे, पता नहीं मेरी अम्मी किधर होंगी, पता नहीं मेरे दादा अब्बू किस शिद्दत के आलम में खड़े होंगे, अपने वालिदैन अपने अजीजो अकारिब को तलाश करते हुए परेशानी के आलम में इधर उधर भाग रहे होंगे। मेरे भाइयों, मैं तसव्वुर करता हूँ मैंने भी तो वहां पे खड़ा होना है, मैं वहां पे खड़ा होऊंगा, मेरा बेटा इधर उधर भागते हुए दूर से मुझे देख लेता है और देखते ही कह देता है अब्बू जी परेशान ना होना, मैं पहुंच गया, मैं पहुंच गया हूं। मेरे भाइयों, इस दुनिया में आप अगर अपने बेटे का नाम लेके पुकारते हैं अब्दुल्ला, अब्दुल्ला 7 वाले कमरे में होता है, उधर से आवाज लगाते हैं जी अब्बू जी मैं आ गया, और भागता हुआ आपके सामने खड़ा हो जाता है। बंदे की आंखें ठंडी हो जाती हैं, बंदे का दिल भी ठंडा हो जाता है कि मेरा बेटा मेरी एक पुकार पे भागता हुआ मेरे सामने खड़ा हो गया। अगर दुनिया में बेटा इस कदर मोहब्बत से खड़ा होता है, बंदा खुश होता है, तो क़यामत के दिन शिद्दत के आलम में बेटा दूर से पुकारता है अब्बू जी मैं पहुंच गया।